बिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम हज़रत की आशिपाला बुस्त्रिन पे गुतू चीज़रे दुअद्दे तो जहन्नम में बस कर अजाब इंदरत यहाँ बाजार नानो शाफू वाला मोलो फूल खुरों फूल गुलाब गुलदस्ते खुरों देख बोरा ना खुरों देने यहाँ खलारे बारे थोना दिया यहाँ सोचे फिनिशिंग ना छुयत ना शरबाजन ना मोनस गिलाची यालसी गिलाची खुरो सोंसा नजर क्या शार को से खलास दिरिंग अख क्या से खलास दिरिंग दरन थुमतो de hala diring di jak pucci besar gal hala yalo shi darbe shuri bin ya nga dio bes nga yo bes nga phalan bes nga fistan bes e mahile ashi bi shuri karatans अच्छा फलान फिस्तान ये याला पूरा कहानी सुनाई बिन द शरबल पहुंच थुम अबजत पिन बरा गया अजंग अस खरी खलार थन बस ब्रिंग अल्लाह बस बस nga हो बिल्कुल खलात nga dring खलात दन nga dring खेली जो थोर मनंगी खलात फेत पूरा छम सद बस क्या थो मन वाला ngala क्या ए नो थो मना ni खलात पूरा ब्यूस फेत पूरा ब्यूस सद बस बस खेली का क्या थो मन nga रन या दो जना जवाब min कुछ से तारीफ जी बस क्या बस درين كاش يارجو لا أشين بس إنا ما شاء الله وأنا قلت أنا يعني هيك كوجي دوك ده دري الله سوم ولا يا الله نخلات صدرين درنا يعني سني مش تعجب بسهم سني مش تعجب بس أنا ما كترين كلني سكالو يعني سي ولا زي ريش عندي أساد كنت مرطوس يعني شخص إن جاكن كله هو كاله لا ولا هو بس تعب بس هتشيك عليهم ولا أكو جارم بدرين على خلاص تعب هاي تانسني عادون جك تعب جك فوره بس ياسي بس جك جت من نرم دوك بين أجر على حقيقة رجين نارنا لا بيرك كامون يتزبين سكتبون يتزبين على تشكالي هو تشيكون على ترين دي أما ليه بتاوين عند زوين